अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हुब्बे इलाही के हक़दार कौन लोग, मैं आपका मेज़बान हाफ़िज़ हिशाम इलाही ज़हीर हाज़िर खिदमत हूँ। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, इंशाअल्लाह आज हम उस पहले खुश नसीब और खुश किस्मत बंदे के हवाले से गुफ्तगू करेंगे जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोहब्बत फरमाते हैं। पहले प्रोग्राम में हमने आपके सामने ये बात रखी थी कि हम सबको भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत करनी चाहिए, लेकिन असल खुश किस्मत, असल खुश नसीब, असल में जो एज़ाज़ हासिल है या असल में जो मुनफरद बंदा है वो वही है जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोहब्बत फरमाए। तो इंशाअल्लाह आज इस कैटेगरी में उतरने वाले पहले शख्स का तज़किरा करेंगे। सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुततह्हिरीन। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, इस आयत को डिटेल में समझने से पहले हमें ये बात समझना ज़रूरी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम तक ये पैगाम पहुँचाया है कि कुल्लु बनी आदम ख़त्ताउन व खैरुल ख़त्ताईन तव्वाबून। आदम का हर बेटा गलती करेगा, गलती कर सकता है, गलती में मुब्तला हो सकता है। गलती से पाक अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी को बनाया है तो वो आमिना के लाल को बनाया। हर आदम का बेटा गलती करेगा, लेकिन बेहतरीन गलती करने वाला वो है जो अल्लाह के सामने आके तौबा की तरफ पलट आए, अल्लाह के सामने रुजू कर ले, अल्लाह की तरफ लौट आए। वो बेहतरीन बंदा है जो तौबा करने वाला है। हज़रत आदम का और इब्लीस का जो बुनियादी फ़र्क था वो क्या था? आदम से गलती हुई और आदम ने गलती करने के बाद क्या कहा? रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम तो अपनी जानों पे जुल्म कर बैठे हैं और अगर आपने हमें माफ़ ना किया हम हसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। और इब्लीस ने क्या कहा? अबा वस्तकबरा, गलती की और उसके ऊपर डट गया। ये आदम का और इब्लीस का बुनियादी फ़र्क होना चाहिए, और यही इब्ने आदम का और शैतानी सिफ्त वाले इंसानों के दरमियान फ़र्क होता है और होता रहेगा, और क़यामत तक यही असल फ़र्क है। होता क्या है? गलती इंसान कर लेता है, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या इरशाद फरमाया? अगर तुम गलती करो ही ना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी कौम पैदा करेगा जो गलती करेगी और फिर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगेगी। गोया माफ़ी मांगना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को महबूब है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद है। और मेरे भाइयों, कितनी आसान बात है। अगर आप और मैं आज ही चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे मोहब्बत करना शुरू कर दे तो मैं और आप अपने गुनाहों की तौबा करना शुरू कर दें। ये कितने बड़े एजाज़ की बात है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे की तौबा से इतना खुश होते हैं, कितना खुश होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिसाल दे के पूरी उम्मत को रहती का दुनिया तक, क़यामत तक ये बात समझा रहे हैं कि ना सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोहब्बत फरमाते हैं तौबा करने वाले से, बल्कि जिस वक्त बंदा तौबा करता है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतनी खुशी महसूस होती है, इतनी फ़रहत महसूस होती है कि अगर कोई बंदा अपने साजो सामान के साथ एक सहरा में हो या जंगल में हो, उसका सारा साजो सामान छिन जाए, वो मरने के मुकाम पे पहुंच जाए, यानी उसके पास पीने को पानी ना रहे, खाने को खाना ना रहे, सारा सामान चला गया, सवारी चली गई, अब तो वो भूखा प्यासा मर ही जाएगा। लेकिन जब वो भूखा और प्यासा मरने लगे, अचानक उसकी सवारी आ जाए, अचानक वो सारा सामान आ जाए, उस बंदे को उस सामान को देख के कितनी खुशी, फरहत, शादमानी महसूस होगी। जितना खुश वो बंदा उस सामान को पाके होता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उस बंदे से ज़्यादा खुशी होती है जब कोई बंदा अपने हाथों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में फैला के अपने गलती का इतराफ़ करता है। मेरे भाइयों, आज मुआशरे के अंदर क्या अफसोस की बात है कि हम गलती करते हैं और उसके ऊपर अड़ जाते हैं, तकब्बुर करते हैं, उसके ऊपर स्टैंड ले लेते हैं, अपने गलती की हेलो हुज्जतें। ये बात याद रखिए, बात आइए तो कह देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौबा की तौफीक भी उस बंदे को देते हैं जो अपने गुनाह को गुनाह समझ के करता है। जो गुनाह को ही हलाल कर लेता है उसको तौबा की तौफीक भी नहीं नसीब होती। मतलब ये है कि बाज़ गुनाह लिखे पड़े गुनाह हैं, शरीयत में साबित है यह गुनाह है, बेशुमार ऐसे गुनाह हैं। अगर
موقع ملا تو اس کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے، لیکن ایک عام فہم مثال دے رہا ہوں کہ غیر محرم کو چھونا گناہ ہے، شراب پینا حرام ہے، موسیقی سننا حرام ہے، یہ ساری چیزیں اسلام میں منع ہے، ہمیں پتہ ہے، لیکن جس وقت ہم ان کو حلال سمجھ کے کرنا شروع ہوں گے تو کبھی ہم ان کے بارے میں توبہ نہیں کریں گے۔ اگر ہم یہ سوچیں گے کہ گانا ہے ہی حلال سننا تو توبہ کیسی؟ غیر محرم کو چھونا ہے ہی حلال، اس میں حرج ہی نہیں، تو پھر توبہ نہیں انسان کرے گا۔ تو ایک بات یہ بھی سمجھنے کی ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے، وہ کیا ہے؟ انسان گناہ کو گناہ جب تک نہیں سمجھے گا تب تک توبہ کی طرف نہیں آئے گا، اور ہاں جب انسان گناہ کر لے تو توبہ کی طرف پلٹ آئے، اسی وقت اللہ کی بارگاہ میں آ جائے۔ اور توبہ کے حوالے سے بہت سے متعدد واقعات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمائے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر توبہ کا ذوق اور شوق پیدا ہو۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم نے اپنی جانوں پہ بے شمار ظلم کر دیا ہے، ہم تو اپنی جانوں کے اوپر اتنا ظلم کر چکے ہیں، پتہ نہیں اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس اشکال کو بھی رفع کرنے کے لیے کفل کا واقعہ بارہا بیان کرتے تھے۔ صحابہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفل کا واقعہ متعدد مرتبہ بیان کیا، بے شمار مرتبہ بیان کیا کہ ہمیں یاد ہو گیا، اور وہ واقعہ مشہور ہے، زبان زدہ عام ہے۔ کفل نامی ایک شخص ہوا کرتا ہے بنی اسرائیل کے اندر، ہر برائی کیا کرتا تھا، ہر برائی کیا کرتا تھا، اسی طرح برائی کی عادت میں مشغول رہتا، دنیا کا کوئی گناہ ایسا نہیں تھا جو وہ چھوڑتا ہو۔ لیکن ایک رات کفل کی زندگی میں ایسے آئی جو انقلابی رات بن گئی، کفل کی ساری زندگی بدل گئی۔ کفل اس رات برائی کا ارتکاب کرنے والا تھا، لیکن عورت کانپنا شروع ہوگی۔ اس نے کہا اللہ سے ڈرتی ہوں، اس نے کہا سارا پیسہ بھی، معاملات، ہر چیز طے ہونے کے بعد اب خوف زدہ کیوں ہے، اب لرزتی کیوں ہے، مجبور بھی ہے، بے بس بھی ہے، بے کس بھی ہے۔ اس نے کہا اللہ سے پھر بھی ہمیں ڈر لگتا، اللہ سے مجھے اس لیے ڈر لگ رہا ہے کہ میں ناحق وہ کام کر رہی ہوں، اگرچہ مجبور ہوں، جس کام کی اللہ رب العزت نے مجھے اجازت نہیں دی۔ تو کفل کے دل کے اوپر چوٹ لگی کہ میں نے کبھی اس انداز میں سوچا ہی نہیں، میں تو برائیوں کا تعاقب کرتا ہوں، یہ عورت مجبور، بے بس، ماں مرنے والی، دوائی موجود نہیں ہے، اس کے لیے برے کام کا ارتکاب کر رہی ہے اور اللہ سے اتنا ڈر رہی ہے، تو میں تو ڈھونڈ کے برائیوں کے پیچھے جاتا ہوں۔ بس یہ ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ اسی وقت کفل نے اللہ رب العزت کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا، اللہ کی بارگاہ میں نادم ہوا، اور پھر یہ دیکھیے یہ بھی قسمت اور مقدر اور تقدیر کی بات ہوتی ہے، یہ رات کفل کی زندگی کی آخری رات ثابت ہوئی۔ اب صبح ہوئی، لوگ دیکھ رہے ہیں کفل بازار میں نہیں ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں کفل برائی کی جگہوں پہ نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا شراب کے نشے میں دھت ہوگا، اپنے گھر میں پڑا رہے گا، کچھ دیر بعد آئے گا۔ لیکن جب کافی ٹائم گزر گیا تب لوگوں کو خیال ہوا کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے، تو لوگ اس کے گھر کے باہر گئے، اندر دیکھا کفل کی لاش پڑی ہے۔ اب کفل کی لاش کے بارے میں بھی یہ بعض روایات میں یہ بات آتی ہے کہ جب کفل کی لاش دیکھی، برے کمنٹس کیے لوگوں نے، اور لوگوں نے کہا پتہ نہیں کس حالت میں، شراب کی حالت میں مر گیا، فلاں ہو گیا۔ لیکن صحیح حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو دکھانے کے لیے کہ اللہ اپنے بندوں سے کس طرح محبت کرتا ہے اور کس طرح رحمت نازل کرتا ہے، اس کے گھر کے باہر جلی حروف میں یہ تحریر لکھ دی کہ تیرے رب نے اس کفل کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ معزز سامعین گرامی قدر، توبہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العزت صرف گناہوں کو معاف نہیں کرتے، بلکہ قرآن کی آیت میں واضح طور پہ درج ہے کہ ان گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے یہ کتنی بڑی خوشخبری کی، خوش نصیبی کی بات ہے، اور اللہ رب العزت کی محبت حاصل کرنے کا کتنا عمدہ سسٹم اور طریقہ ہے کہ انسان صرف اللہ کی بارگاہ میں آ کے اپنے ہاتھوں کو پھیلا لے اور اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے۔ صرف اس گناہوں کی معافی طلب کرنے کی وجہ سے اللہ نہ صرف اس کے گناہ معاف کریں گے، بلکہ جتنے گناہ کیے، یعنی اتنی تعداد میں وہ گناہ کر چکا ہے، وہ تعداد وہ اپنے بیلنس میں جمع کر چکا ہوا ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا اللہ صرف مٹا بھی دے تو کافی ہے، لیکن اللہ رب العزت جتنے گناہ کیے اتنی ہی نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں درج کر دیتا ہے۔ معزز سامعین گرامی قدر، گناہ ایک ایسا وبال ہوتا ہے کہ جو بندہ مومن کے لیے بہت بھاری ہوتا ہے، اور وہ اس کے بوجھ میں دبتا چلا جاتا ہے، اس کے اوپر نادم ہوتا چلا جاتا ہے، اس کے رنج اور غم میں مبتلا رہتا ہے۔
لیکن بندہ فاسق کے لیے، بندہ نافرمان کے لیے صحیح حدیث کے الفاظ ہیں وہ ایسے ہی ہے جیسے کسی کے ناک کے اوپر بیٹھی ہوئی ایک مکھی ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں۔ اصل میں مطلوب و مقصود گناہ پہ نادم ہونا ہے۔ اور میرے بھائیوں، ہمارے بابا آدم صحیح معنوں میں اگر غور کریں تو اپنی ایک غلطی تو کر لی، لیکن اس کے اوپر نادم کیسے؟ صدیاں بیت گئیں، پوری دنیا ختم ہو گئی، دوبارہ حشر قائم ہو گیا۔ شفاعت کی حدیث آپ سب ساتھیوں نے سنی ہوگی، ہم سب قیامت کے دن بابا آدم کے پاس جائیں گے کہ اللہ سے کہیے بہت ہو چکی، حساب کتاب ہی شروع فرما دیں۔ تو حضرت آدم اس وقت ہمیں اور تمہیں یہ مخاطب ہو کے کہیں گے کہ میں اپنے رب کے سامنے جانے سے ڈرتا ہوں۔ کس وجہ سے؟ میں شرمندہ ہوں، عرصہ بیت گیا، ہزاروں برس گزر گئے، وہ گناہ کی شرمندگی ختم نہیں ہوئی جس گناہ کو اللہ رب العزت نے معاف بھی کر دی ہے۔ تو بندہ مومن کا حال یہ ہونا چاہیے۔ اور سیرت کے اندر 2 واقعات صرف آپ کے سامنے، ان کا سرسری ذکر کروں گا، ان میں سے ایک واقعہ تفصیلاً آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ گناہ کو مومن کس طرح اپنے قلب کے اوپر محسوس کرتا ہے، کس طرح بوجھ فیل کرتا ہے، اور کس وجہ سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے توبہ کرتا ہے، کس طرح وہ اللہ رب العزت کے سامنے پاک صاف ہونے کی خواہش کرتا ہے۔ حضرت ماعز اسلمی کا مشہور واقعہ۔ اور دوسرا واقعہ قبیلہ غامدیہ کی عورت کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئی، اے اللہ کے رسول، غلطی تو ہو چکی ہے، جرم تو ہو چکا ہے، لیکن طہرنی، اللہ پاک کر دیجئے، اللہ کے رسول پاک کر دیجئے، اللہ سے بھی معافی مانگتی ہوں، آپ کی بارگاہ میں بھی آئی ہوں۔ اس لفظ کا ترجمہ کیا ہے؟ اس لفظ کا مطلب یہ تھا کہ قبیلہ غامدیہ کی وہ خاتون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کے یہ کہہ رہی تھی مجھے اس جرم کی سزا دے دی جائے، یعنی میرے اوپر حد لاگو کر دی جائے۔ اور یاد رکھیے، اقرار جرم جو ہوتا ہے یہ ایک فقہی مسئلہ ہے کہ اقرار جرم ساری شرائط کو ساقط کر دیتا ہے۔ جتنے 4 گواہوں کی حاجت وغیرہ ہوتی ہے وہ اقرار جرم اکیلا ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اب جب اس عورت نے اقرار جرم کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ میرے اوپر حد کو لاگو کر دیا جائے، نبی کریم نے کہا جاؤ، ابھی پتہ نہیں اس گناہ کا رزلٹ ظاہر ہوا کہ نہیں۔ کچھ عرصے کے بعد آئی، کہا نتیجہ ظاہر ہو چکا ہے، اے اللہ کے رسول حمل سے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واپس پلٹ جاؤ، جب حمل ظاہر ہوگا یعنی بچہ پیدا ہو جائے گا تب تشریف لانا، کیونکہ اس بچے کا کوئی قصور نہیں۔ یہ بھی فقہی ایک مسئلہ کہ اس بچے کا کوئی قصور نہیں ہوتا جو گناہ کے نتیجے میں پیدا ہوا ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بچانے کے لیے کہتے ہیں جب حمل ظاہر ہوگا تب آنا۔ عورت بچہ پیدا ہوتا ہے، بچے کو ہاتھ میں لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ رہی ہے۔ اب دیکھیے کتنا لمبا عرصہ بیت چکا ہے، 9 ماہ سے اوپر وقت گزر چکا ہے، لیکن گناہ ایسا ہے جو رات کو سونے نہیں دے رہا، جو دن میں سونے نہیں دے رہا، تنگ کر رہا ہے، اذیت دے رہا ہے، اتنی اذیت کہ اپنے آپ کو رضا کرانہ طور پہ اقرار جرم کر کے رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہی ہیں کہ مجھے سنگسار کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس بچے کی کفالت کون کرے گا؟ واپس چلی جا، جب تک یہ اپنے ہاتھ سے روٹی کا ٹکڑا نہیں کھاتا تب تک میں تجھے سنگسار نہیں کر سکتا۔ اور مورخین نے لکھا ہے کہ عورت نے اتنی اللہ رب العزت کے سامنے خلوص سے توبہ کی تھی کہ بچے کو 4 ماہ کی عمر میں روٹی کھانا سکھلا دیا۔ بچہ 4 سے 6 ماہ کی عمر کا ہے، ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو رہی ہے اور کہہ رہی ہے اللہ کے رسول اب تو پاک کر دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حکم دیا جاؤ اسے گڑھا کھود کے سنگسار کر دیا جائے۔ اب پتھر مار رہے ہیں، سچا واقعہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ حضرت خالد ابن ولید کا پتھر زور سے لگا ماتھے کے اوپر، فوارہ خون کا نکلا، وہ حضرت خالد ابن ولید کے کپڑوں کے اوپر گر گیا۔ حضرت خالد ابن ولید نے کہا ناپاک عورت جاتے جاتے میرے کپڑوں کو بھی ناپاک کر گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کبھی غصے میں نہیں تھے آتے، جو کبھی تلخ نہیں تھے ہوتے، بڑی سے بڑی بات ہو جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کے اوپر بل نہیں تھا پڑتا۔ حضرت خالد ابن ولید کی بات سن کر دوڑتے ہوئے باہر آئے، کہا خالد تو نے بڑی کڑوی بات کی ہے، تو نے بڑی کڑوی بات کی ہے، تجھے کیا پتا اس عورت نے کیسی توبہ کی ہے، اگر مدینہ کے 70 افراد میں اس کی توبہ بانٹ دی جائے سارے جنت الفردوس میں داخل ہو جائیں۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں مدینہ کے سارے گناہ گاروں میں اگر اس کی توبہ تقسیم ہو جائے سب کے سب کو اللہ رب العزت معاف کر دے۔ تو توبہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اور یہ بات بھی یاد رکھ لیجئے، بعض لوگ سمجھتے ہیں یہ قرون اولیٰ کی وحشیانہ سزائیں ہیں، ان سے
इंसानी जिस्म पाक साफ होता है। सज़ा देने का कई दफ़ा मतलब ये भी होता है कि मुआशरे के अंदर अमन सुकून फैले और मुआशरे के अंदर कोई दूसरा जुर्म करने की जिसारत ना करे। लेकिन इस्लामी सज़ाओं में एक पहलू उनका पाक साफ होना भी होता है कि जब वो अपने जुर्म की सज़ा भुगत लेते हैं तो गुनाह से ऐसे पाक साफ हो जाते हैं जैसे उन्होंने जुर्म किया ही ना हो। इसी तरह एक और वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, और जिसके अंदर तो इस बात की निशानदेही की गई है कि सिर्फ तौबा की नीयत करने से भी इंसान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। मशहूर वाक़या आप सब ने सुना होगा, बनी इसराइल के अंदर एक आदमी हुआ करता था, उसने 99 कत्ल किए। अब 99 कत्ल के बाद अचानक दिल में ख्याल आया, बहुत बड़ा जुर्म कर बैठा हूँ, 99 अफराद को कत्ल कर चुका हूँ, पता नहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे ये गुनाह माफ़ करेगा कि नहीं। एक आबिद के पास गया, कहा कि क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कत्ल को भी माफ़ फरमा देते हैं? उसने कहा नहीं, तूने एक तो नहीं किया, तूने दो तो नहीं किए, तूने तो 99 अफराद को कत्ल कर दिया है, तेरे गुनाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नहीं माफ़ करेगा। उसने कहा अच्छा, अगर माफ़ नहीं होने तो तेरे इस जुमले की वजह से तुझे भी कत्ल करता। पूरे 100 कर लिए। किसी ने उसको कहा फलां बस्ती के अंदर एक आलम रहता है, उससे जाके पूछ कि गुनाह माफ़ होते हैं कि नहीं होते। वो आबिद था, वो इस मसले को ना समझा, उसने गलत बतला दिया, वो भी कत्ल हो गया। आलिम के पास गया, उसने कहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तौबा कर, मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला तेरे ये गुनाह भी माफ़ कर देगा। गारंटी कोई नहीं, अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह को मनाना चाहता है, अल्लाह की बारगाह में तौबा करना शुरू कर दे, हो सकता है अल्लाह तेरी बात मान जाए। और तुझे एक मशवरा देता हूँ, फ़लाँ इलाके में नेकोकारों की एक बस्ती है, उस इलाके में चला जा, अपनी बाकी ज़िंदगी उस इलाके में बसर कर दे, उम्मीद है अल्लाह ताला तेरे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। अब होता क्या है, नेकोकारों की बस्ती की तरफ चल पड़ा। अभी मुंह से तौबा के अल्फाज नहीं निकले, सिर्फ नीयत है कि मैं नेकोकारों की बस्ती में रहूँगा, सारी उम्र वहाँ पे बिताऊँगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूंगा। नियत करके निकल पड़ा, लुकमा अजल बन गया, आसमान से फरिश्ता मौत का नादिल हुआ, उसने रूह को कब्ज़ कर लिया। अब हुआ क्या, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको और मुझे ये पैगाम देना था, इसलिए ये सारी तफासील बयान की। नेकियों के फरिश्ते भी आ गए, बुराइयों के फरिश्ते भी आ गए। नेकियों वाले ने कहा हमारा बंदा है, नेकोकारों की बस्ती की तरफ चल पड़ा। बुराइयों ने कहा अभी तो निकला था, अभी तो मुंह से अल्फाज निकले नहीं तौबा के, तुम्हारा बंदा कैसे हो गया? हमारा बंदा, हम लेके जाएंगे। फैसला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश हुआ, तो ये फैसला तय किया गया कि यूं किया जाए कि इस की पैमाइश की जाए ज़मीन की। अगर इसके जसद का जहाँ पे ये मरा है उसका फासला नेकोकारों की बस्ती की तरफ ज़्यादा यानी कम हो तो नेकी के फरिश्ते ले जाएं, अगर बुराई की तरफ कम हो बुराई के फरिश्ते ले जाएं। फिर फासला मापा गया और हकीकत में अभी नेकोकारों की बस्ती से बहुत दूर था, अभी तो बुरों की बस्ती से निकला था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन को हुक्म दिया नेकोकारों की बस्ती की तरफ सुकड़ जा। जब पैमाइश की गई वो नेकोकारों की बस्ती की तरफ हो गया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ना जैसा जुर्म माफ़ फरमा देते हैं, कत्ल जैसा एक नहीं, हकूकुल इबाद में आप खुद बतलाइए, बाद लोग ये समझते हाँ हकूकुल इबाद की बहुत अहमियत है। इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले प्रोग्राम्स में उसके हवाले से भी गुफ्तगू होगी कि बाद वो लोग जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है लोगों के हक़ों को अदा करते हैं, लेकिन हकूकुल इबाद में सबसे बड़ी हक तलफी तो कत्ल होता। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कत्ल माफ़ फरमा देते हैं, किस वजह से? तौबा करने की वजह से। हाँ, अल्लाह ताला कंपनसेशन क़यामत के दिन मकतूल को ज़रूर देंगे, अल्लाह ताला उसको भी राज़ी करेंगे। अल्लाह ताला जुल्म करने वाले नहीं, जस्टिस करने वाले हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर सिद्क़ के दिल से तौबा हो तो कत्ल जैसे गुनाहों को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ कर देते हैं। इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले प्रोग्राम में इसी मौजू को कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौबा करने वालों को पसंद फरमाते हैं और उनसे मोहब्बत करते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुततहिरीन, इसी टाइटल और इसी अनवान के तहत अगला प्रोग्राम भी करेंगे, क्योंकि ये मौजू बहुत ज़्यादा अहम है और इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और हमारे मुआशरे के अंदर सिर्फ अगर यही कल्चर आम हो जाए कि हम अपने गुनाहों पे नादम होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपने हाथों को फैला के इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाह हम कामयाब हो जाएंगे। मैं आपका मेज़बान हाफ़िज़ हिशाम इलाही ज़हीर प्रोग्राम हुब्बे इलाही के हक़दार में आपसे इजाज़त चाहता हूँ।